दोस्तों ये वीडियो देखिए और फिर बाद में हम इंशाल्लाह आगे बात करेंगे इस पर। और ये वीडियो ख़ासकर पश्तूनों के लिए है, अगर जो समझदार है, जो पश्तो को समझते हैं, उर्दू बोलने वाले, तो वो भी ये वीडियो देख ले लाजमी। और दोस्तों के साथ शेयर भी कर ले ताकि आइंदा कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल ना करे, गंदी अल्फाज। तो वीडियो देख ले। Dice chon kazawin, DSP kazawin, da assistant commissioner kazawin, deputy commissioner kazawin, da army captain kazawin, deputy captain kazawin, da qadi azam। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम माय चैनल आसिफ अली व्लॉग एंड स्केल। जी हाँ दोस्तों, आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। और जो भी नए दोस्त हैं उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि हमारे नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करूँगा कि एक शख्स है, अभी मैं बाकी बात उर्दू में नहीं पश्तो में करूँगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं ये वीडियो सिर्फ पश्तूनों के लिए बनाई है, तो आप लोगों से दरख्वास्त है कि ये वीडियो अगर आप उर्दू बोलने वाले हो, पश्तो आप समझ में नहीं है, तो आप इसको स्किप कर दें या इसको आप रहने दें। तो दोस्तों ज़मायो खबर दाता फरमायो वीडियो रावड़े दा वल्दा वीडियो इंशाल्लाह गुरु और बे बदे बाने खबर को यो बल यो जीआई काफिला की हम यो मजाम दोस्त मुंग मरगरी खबर करे वा हम बे पजेल के प्रो तो बे गरीब क्वार संग खबर करे, लेकिन सिविल हो बस गलती दी शे हुआ दासे किस्म गलती तो मुंग ने वो लिखेगी मुंग ले दासे किस्म खबर नहीं दी पकार गुरु के इमरान खान ने को जरदारी दे को नवाज शरीफ थे को हर पार्टी वाले को सिराजुल हक थे को हर यो कस्ते सिर्फ द आवाम इस्तेमाल ले को नवाज शरीफ के खिलाफ नो इमरान खान नाउ तो नोम आवाम तबाह बर्बाद दी अकूज इमरान खान है नवाज शरीफ राउजी मौलाना राउजी नूर राउजी नो आवाम तबाह बर्बाद दे मेहरबानी हो के दासे किस्म अल्फाज दासे किस्म जगह इस्तेमाल हुए अबल तासु बावजूद हुई जमात इमरान खान सरमन दास दा चीली सरमन न मसान दा हो सिर्फ मात्र खपल अगर लीडर अकायद आदि माता हुई माता दे अडर की तबियावी गोरा न जे सवाल शनाबिया बजेल के बरोत न दे न सजुड़ेगी न लगों तक कोर के मोरा प्लाट तो रोनो हंद तो गोरे खबर जिंदगी तो गोरे दुमरा खबर सड़े कि जब हागे बांध बिया आगा कायम व दायमी जब हागे बाने आगा बिया जरूरत लरली शी हागे खबर बाने आगा बिया ताब लरली शी दाई खबर बिया सब न ताला इमरान खान न जिन ताला बल सुकरा जी बिया न ताला मौलाना राजी न जरदारी राजी न शरीफ राजी सुमरा खले पर बोलटा उनके मफाद शे वेर मड़ा शे दे चाहे वो को तपोस निश्चित तपोस रोड जानो मेहरबानी के अवल दा वीडियो सर शेयर कोमा दा वीडियो में बियाव गोरे और दा टोल दोस्तान तो और शेयर के और फॉरवर्ड के और दा जमायो मिनत तक को मचदा से के खबर में कहे दा खबर कड़ी दी पोच पसी कड़ी दी पैसे चो पसी कड़ी दी पुलिस पसी कड़ी दी जबंग पर हर दारो पसी दा खबर कड़ी दी करना मेहरबानी के ऐसे किस्म खबर नहीं दी पकार दोस्तों दा वीडियो सर शेयर कोम दा वीडियो में और फॉरवर्ड एम के इधर के चदले सॉफ्टवेयर अपडेट करना मुंग दा से किस्म खबर इस्तेमाल नहीं दी पकार मेहरबानी सर चिमंग दिन परहेज हुकू गंदगी दबाने वाला दिसे चों कजावे DSP कजावे da assistant commissioner कजावे deputy commissioner कजावे da army captain कजावे deputy captain कजावे da qadi azam ma boyo da सड़िया बोयो गुमान नजुबाई जे छापा कोटा की चीजूर यार मतलब दराज की खा जाती वाला वाला में कर मारे زمان کبیر الله د تاسو تعلق ساتم د پلان نو مشرف باندې کوم ویډیو چې ما کړی و د پاک فوج خلاف او د پولیس خلاف او دا شان د نور مشرانو خلاف نو زه تقریبا د ټول مشرانو نه بلکې د ټول قوم پاکستان نه معافي غواړم د ډي پی او د سماج صاحب نه ډي سي صاحب نه د ایسوچوګانو نه د اسسټنټ کمشنر نه د پاک فوج نه د پاک آرمي نه د ټول پاکستان نه هغه ویډیو باندې معافي غواړم خپله غلطي منم چې غلط کار مې کړی دی راتلونکي زموږ چې کوم ملګري یا څوک بولي دا داسې کار مه کوه چې بیا زموږ په شان کې دلته شرمېږي زه د خپل قوم ټول چې کوم زموږ قوم دی خپل خلکو ته وایم چې داسې غلط قدم واوچت کوي کوم چې ما اوچت کړی دی زه خپل ټول قوم ته دا پیغام ورکوم چې د غلطو خلکو سمه کښېنئ او به داسې غلط کار کوئ کوم چې زمانه شوی دی دغه کومې توبه کې زموږ مخې ته پرتې وي دا زموږ څخه په وخت کې راسوي دا زموږ د پولیسو راوړي زما نوم عابد دی د پلار نوم مې محمد ولی دی زه تا خالجو مرګ سره تعلق ساتم زموږ د ملګري چې دا کومې خبرې کړي په دې ویډیو کې ورسره زه ناست یم بلکل دا ښه غلطي کړې ده هماغه غلطي کړې ده چې په دې ویډیو کې ورسره زه ناست یم غلطي موږ ټولو کړې ده او د کومو زموږ چې کوم ملګري دي بہت وقوع چې کوم ملزمانو ویډیو جوړه کړې وه چې په هغې کې ملزمان کبیر الله د مصر خان دی
عبید د محمد ولی زوی دی او اسمارګل چې د سیدګل زوی دی دا د تخت برن اوسېدونکي دي دا درې ونه ګرفتار کړل او بیا د ویډیو د جوړولو په وخت د دوی سره چې کومه اسلحه ده د ملزمانو سره د کبیر الله او د عبید سره هغه دواړه کلاشنکوف دي د دوی دواړو ملزمان یې ریکور کړي دي او زموږ سره بلوي فرق د پولیس دي باقاعده دوی خلاف مقدمه رجسټر شوې ده او تفتیش شروع شي پراپر د